हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। खुमार ड्रामे के पिछले एपिसोड हमारे चैनल पर जाकर देखें। एपिसोड नंबर 20 में हरीम सबके लिए नाश्ता बना रही होती है। वहाँ उसकी सास उसे बुलाती है और कहती है कि मैं चाय पी रही थी तो तुमको भी साथ में बुला लिया, तुम भी थक गई होगी। और कहती है तुम्हारी शादी बहुत अजीब हालात में हुई थी और मुझे लगा ही नहीं कि फाइज की शादी हुई है। और कहती है कि तुम्हें रयान और हमना का इवेंट तो याद होगा। और कहती है मेरी ख्वाहिश थी कि फाइज की शादी की तकरीबात उससे भी ज्यादा धूमधाम से हो, बट खैर जो होना था हो चुका। और कहती है कि अब लाइबा की शादी पर अपनी सारी हसदें पूरी कर दूंगी। तो हरीम पूछती है कि लाइबा की शादी? तो उसकी सास कहती है कि हाँ, बात चल रही है, बस दोनों तरफ से आमादगी है, लेकिन कुछ रस्मी मामलात होते हैं ना। और उसकी सास कहती है कि मुझे बार बार ख्याल आ रहा था कि मैंने तुम्हें शादी का तोहफा नहीं दिया। तो हरीम कहती है कि आपने मुझे बहू मान लिया तो मेरे लिए यही बहुत है। उसे एनवलप देती है। हरीम पूछती है कि ये क्या है? तो वो कहती है अब तुम मुझसे सवाल जवाब करोगी। तो हरीम कहती है कि नहीं नहीं, ये किस लिए है ये बताएं। तो वो कहती है कि मैंने बताया ना कि मैंने तुम्हारी शादी में तुम्हें कोई गिफ्ट नहीं दिया, तो ये इसलिए है। और कहती है कि पूरे 5 लाख है, संभाल कर रखना, मुलाजमों पर भरोसा नहीं करना। तो हरीम कहती है कि मैं कहाँ संभालते फिरूंगी ये पैसे। तो उसकी सास कहती है कि तुम कोई छोटे घर में नहीं गई हो, तुम हमारी बहू हो, तो इतनी हकीर सी रकम को तुम नहीं संभाल सकती। और कहती है कि इस बात का फाइज से जिक्र करने की कोई जरूरत नहीं है। वहाँ फाइज का भाई अपने एम्प्लॉइज पर गुस्सा कर रहा होता है। वहाँ फाइज आ जाता है और फाइज का भाई उसे बोलता है कि जिस दिन तुमने ऑफिस ज्वाइन किया था ना, तो बहुत खुश हुआ था मैं कि मेरी रिलीफ आई है, मेरा छोटा भाई आया है, मेरा राइट हैंड बनेगा और सब कुछ संभाल लेगा। और कहता है कि तुमने ये क्या तमाशा लगाया हुआ है, उन चीज़ों में घुस रहे हो जिसका तुम पे कोई लेना देना नहीं है। तो फाइज कहता है कि उन चीज़ों को नज़रअंदाज कैसे करूं जो मेरे सामने आ रही हैं। और कहता है कि मैं तो ये समझता था कि डैडी मिट्टी को सोना बनाने का हुनर जानते हैं, एक मामूली से कॉन्ट्रैक्टर थे वो, बिजनेस चलाने का कोई मयार होता है, यहाँ तो अंधी नगरी मची हुई है। तो फाइज का भाई कहता है कि अगर तुम्हें ये सब बुरा लगता है तो एक काम करो, यूनिवर्सिटी के बाद कोई मामूली सी जॉब ढूंढ लो जहाँ तुम्हें मामूली सी सैलरी मिले। और कहता है कि तुम यही डिजर्व करते हो। और कहता है कि ये जो सब बना हुआ है ना, और ये जो तुमने इतना महंगा सूट पहना हुआ है, ये सब डैडी की जिंदगी की मेहनत है और ये मेरा मुस्तकबिल है। फाइज उसे खड़े होकर देख रहा होता है। फिर फाइज कहता है कि मुझे ये जानते हुए अफसोस है कि किन पैसों से मेरी परवरिश हुई है। और वहाँ से चला जाता है। वहाँ लाइबा अपनी भाभी से बातें कर रही होती है। बोलती है कि मम्मी कह रही थी मेरी और वकास की बहुत ग्रैंड इंगेजमेंट करेंगी। और वो अपनी भाभी से कहती है कि मैं चाह रही थी कि आप ड्रेस डिज़ाइनर से बात कर लेती। उसकी भाभी कहती है कि तुम अपना खुद सूट डिज़ाइन करो, मैंने अपनी शादी में खुद डिज़ाइन किया था। वहाँ हरीम आ जाती है और कहती है कि लाइबा मैं तुम्हारी मदद कर सकती हूँ अगर तुम चाहो तो। मैंने बहुत ज़्यादा कोर्सेज भी किए हैं, इवेंट मैनेजमेंट बहुत अच्छी तरह जानती हूँ। लाइबा वहाँ हंसती है और कहती है कि भाभी सुना आपने, ये मेरा ग्रैंड इवेंट ये डिज़ाइन करेगी, ये अरेंज करेगी। और हंसती है। इसकी भाभी कहती है कि लाइबा ट्राई कर लो, क्या पता। और कहती है कि इनका अरेंज करने का तरीका हमसे ज़्यादा ग्रैंड हो। और कहती है कि हमें तो कुछ पता ही नहीं, इनको ज़्यादा पता होगा, इन्होंने तो बहुत कोर्सेज किए हुए हैं ना। वो लोग हरीम की इंसल्ट करती हैं तो वो रोते हुए आती है बाहर। तो नौकरानी आके कहती है कि कोई नासिर साहब आए थे, उन्होंने ये एनवलप दिया है। तो हरीम घबरा जाती है और कहती है क्या किसी ने देखा तो नहीं। वहाँ से उसकी सास दरवाजे से देख रही होती है। तो नासिर ने लिखा होता है कि तुमने मेरा नंबर ब्लॉक कर दिया है, क्या मेरे कदमों को रोक सकती हो, तो क्या मेरे इरादों को रोक सकती हो, ब्लॉक कर सकती हो। और लिखा होता है कि तुम्हारी आलीशान कोठी के दरवाजे के पीछे वाले दरवाजे पर खड़ा हूँ, मुझसे आके मिलो। हरीम जल्दी जल्दी से घबरा कर मिलने जाती है तो खत वहीं पर रह जाता है और उसकी सास उठा लेती है और ऊपर छत पर जाकर बैठती है और वहाँ से हरीम को देखती है। हरीम घबरा कर इधर उधर देखती है कि कोई उसे देख तो नहीं रहा। नासिर बाहर खड़ा हुआ होता है, मैसेजेस का जवाब ना दो और मैं तुम्हें ये भी ना दिखाऊं कि मेरी पहुंच कहाँ तक है। तो हरीम कहती है कि प्लीज तुम यहाँ से चले जाओ। और नासिर कहता है कि इस बार मैं गेट की इस साइड पे हूँ, अगली दफा मैं गेट की उस साइड पर होऊंगा, लंबा चौड़ा तकाजा नहीं है। तो उसे धमकी देकर चले जाता है। हरीम अपने रूम में आके सोचती है कि क्या करूं। फिर उसकी नजर एनवलप पे पड़ती है। वो एनवलप उठाती है तो खाली होता है। फिर भाग कर बाहर जाती है कि कहाँ गिर गया। वो सब जगह ढूंढती है लेकिन उसे नहीं मिलता। वहाँ ऑफिस में फाइज का बाप अपने बेटे से कहता है कि गवर्नमेंट की पॉलिसियाँ बहुत सख्त होती जा रही हैं, बहुत कॉल्स आ रही हैं और इतनी रिश्वत दे देकर मैं थक चुका हूँ। और कहता है कि ऑर्डर का काम कंप्लीट करो और सारे अकाउंट्स में वाइट मनी होनी चाहिए।
اور کہتا ہے کہ سائٹ پر جتنے بھی سپروائزر ہیں انہیں سمجھاؤ کہ اگر خدا نخواستہ کوئی ریٹ ہوتا ہے کیسے ہینڈل کرے، اور 10-15 لاکھ روپے کیش ہونے چاہیے ان کے پاس۔ تو ریان کہتا ہے کہ ڈیڈی میں تمام سپروائزر کو سمجھا چکا ہوں، لیکن پرابلم از یور ینگر سن فائز، دماغ میں کوئی بات گھستی ہی نہیں ہے۔ تو اس کا باپ کہتا ہے کہ ریان پاگل ہو گیا ہے، وہ دماغ خراب ہو گیا ہے اس کا۔ ریان سب سے پہلے اس کا دفتر آنا جانا بند کر دو، جب اس کا دماغ ٹھیک ہو جائے گا تو جب جوائن کرے گا۔ پھر اس کا بیٹا کہتا ہے کہ ڈیڈی میں آپ سے کچھ بات کرنا چاہ رہا تھا، اور کہتا ہے کہ میں فائز کی وجہ سے بہت پریشان ہوں، بچپن سے اس نے ہر بات میں مخالفت کی ہے، اب بزنس میں بھی آ کر وہ یہی کر رہا ہے، میری مخالفت اور تنقید کرتا ہے، اور کہتا ہے کہ میں اس کے ساتھ اب کام نہیں کر سکتا۔ تو اس کا باپ کہتا ہے کہ کیا کہنا چاہتے ہو، کھل کے بات کرو۔ تو اس کا بیٹا کہتا ہے کہ میں چاہتا ہوں کہ ابھی سے آپ اپنا وصیت نامہ بنا دیں۔ فائز کا باپ چونک جاتا ہے تاکہ میرے اور فائز کے ایسڈ الگ ہو جائیں۔ اس کا بیٹا کہتا ہے ورنہ وہ خود بھی ڈوبے گا اور مجھے بھی ڈبائے گا۔ تو اس کا باپ کہتا ہے کہ کیا تمہیں کیا لگتا ہے کہ میں مرنے لگا ہوں؟ اور اس کا باپ کہتا ہے کہ اگر میں مر بھی گیا نا تو تم لوگ فٹ پاتھ پہ نہیں آؤ گے، ظاہر ہے میرا جو کچھ بھی ہے وہ تم لوگوں کا ہے۔ وہ یہی زور دینے پہ لگا رہتا ہے کہ وصیت نامہ آپ بنا دیں، میرا بزنس الگ کر دیں، میری جو چیزیں ہیں وہ الگ کر دیں۔ اس کا باپ اسے سمجھاتا ہے فی الحال تو میں تمہیں اپنے بزنس آنے والے خطرات کی وجہ سمجھا رہا ہوں، اس کے لیے ہمیں کسی بڑے افسر کو ساتھ ملانا ہوگا۔ وہاں ناصر حریم کو فون کرتا ہے اور اس سے رقم کا مطالبہ کرتا ہے اور کہتا ہے کہ مجھے 30 لاکھ چاہیے، اور کہتا ہے کہ یہ وہی رقم ہے جس کی وجہ سے تمہاری اور میری شادی منسوخ ہوئی تھی۔ اسے بہت ہی بددعائیں دیتی ہے حریم کہ میں ابھی تمہیں رقم دے بھی دوں کہ تم اور رقم کا مطالبہ کرو گے، کیونکہ تم ایک جہنمی انسان ہو، اور جہنمی انسان کا پیٹ بھی جہنم جیسا ہوتا ہے، پوری دنیا بھی آ جائے تو بھرتا نہیں ہے۔ اور ناصر کہتا ہے کہ اس بار یہ رقم دے دو، میں پھر تمہاری زندگی سے چلے جاؤں گا ہمیشہ کے لیے، اور کہتا ہے کہ ایک آفر ہے تمہارے لیے، 5 لاکھ ابھی دے دو اور 5 لاکھ کچھ عرصے بعد۔ پھر حریم وہاں سوچتی ہے کہ کیا کروں۔ پھر ریسٹورینٹ میں ناصر حسنہ کو لے کے کھانا کھلانے لے کر آتا ہے۔ حسنہ حیران ہوتی ہے کہ اتنے بڑے ریسٹورینٹ میں کھانا کھلانے لے کے آئے ہو، اور کہتی ہے کہ میں بہت خوش ہوں تمہاری ترقی دیکھ کر۔ تو ناصر کہتا ہے ابھی تو میں نے پر پھیلائے ہیں، اڑان نہیں بھری، ابھی بہت اونچا جانا ہے مجھے۔ تو حسنہ اس سے پوچھتی ہے کہ سچ سچ بتاؤ تم چاہتے کیا ہو؟ بن بادل کے برسات، یہ نوازشیں، یہ عنایت کس لیے؟ تو ناصر کہتا ہے کہ تم پرانی باتیں بھول کیوں نہیں جاتی، ایک نئی شروعات کرتے ہیں، اور کہتا ہے کہ تم نے بھی تو سہانے خواب دکھا کر بدلہ پورا کر کر پیچھے ہٹ گئی نا۔ تو حسنہ کہتی ہے کہ اب تمہارا موڈ یہ تو نہیں ہے کہ اس کھیل کو جاری رکھو؟ تو ناصر کہتا ہے کہ میں تم سے سچا پیار کرتا ہوں۔ وہ حریم کچن میں کھانا بنا رہی ہوتی ہے تو اس کی نوکرانی آ کے اسے بولتی ہے کہ حریم بی بی آپ کتنا کام کرتی ہیں، پھر بھی نہیں تھکتی ہیں، اس گھر میں آپ جیسا کوئی نہیں ہے، اتنی اچھی عادت، اتنا اچھا اخلاق۔ اس کی تعریفیں کرتی ہے تو وہ بولتی ہے کہ مت کیا کرو میری تعریفیں۔ تو کہتی ہے کہ ہوائیں جتنی ہی مخالف ہوں، دیے کی روشنی سے اس کو بچانا مشکل ہو جاتا ہے۔ وہاں اس کی بھابھی آ جاتی ہے اور کہتی ہے کہ یہاں ہو کیا رہا ہے، اگر کچن نہیں سنبھالا جا رہا تھا تو کیا ضرورت تھی خانزامے کو فائر کرنے کی، اور کہتی ہے کہ پورے گھر کو اگر متاثر کرنا ہے تو تھوڑی سی رسپانسبلٹی بھی لے لینا، اور کہتی ہے کہ ممی نے آپ کو نہیں بتایا تھا کہ ڈنر پر ہمارے کوئی گیسٹ آ رہے ہیں؟ تو حریم کہتی ہے کہ جی بتایا تھا، کھانا تیار ہے، بس سیلڈ ریڈی کرنی ہے۔ اور اس کی بھابھی اسے طریقہ بتاتی ہے کہ پہلے ٹیبل سیٹ ہوتا ہے، پھر سوپ سرو ہوتا ہے، پھر سیلڈ۔ پھر حریم اپنی نوکرانی سے کہتی ہے کہ کیا ممی نے خانسامے کو نکال دیا ہے؟ تو بولتی ہے ہاں، بی بی جی نے کہا ہے کہ اب سے آپ کھانا پکائیں گی، اب سارے انتظام آپ دیکھیں گی۔ وہاں اس کی بہو کی ہمہ بیٹھی ہوئی ہوتی ہیں اور باتیں کر رہے ہوتے ہیں لائبہ کے رشتے کے بارے میں۔ تو ہمنہ کی ماں کہتی ہے وہ تو بہت پہلے کسی کوئی علاقے میں رہتے تھے جس کا مجھے نام بھی نہیں پتا، یہ تو اب ڈیفینس میں 6-7 سال سے آئے ہیں۔ پھر اس کی ماں حریم کو آواز دیتی ہے اور بولتی ہے کہ کھانا کیوں نہیں لگا ابھی تک۔ وہاں سے فائز آ جاتا ہے، پھر فائز کو دیکھ کے اس کی ماں بولتی ہے کہ حریم کے ہاتھوں میں بہت ذائقہ ہے، اور فائز کو بولتی کہ ارے تم بھی آ گئے، چلو آؤ ہمارے ساتھ کھانا کھا لو۔ وہاں فائز سب دیکھتا ہے اور ڈرامہ یہیں اینڈ ہو جاتا ہے۔ نیکسٹ ایپیسوڈ کے لیے ہمارے ساتھ بنے رہیے، ہماری ویڈیو کو لائک اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ میں لگے بیل کے آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ آپ کو نیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے، اور کامنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ اللہ حافظ۔